वज़ीर आज़म अदलिया में खुफिया एजेंसियों की मुदाखलत रोकें। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शाहिद करीम ने 5 निकाती SOPs जारी कर दिए। 4 सिफात पर मुश्तमिल तहरीरी उबूरी हुक्मनामा जारी। वज़ीर आज़म ऑफिस को IB और ISI समेत तमाम एजेंसियों को हिदायत जारी करने का पाबंद कर दिया। हुक्मनामे में कहा, एजेंसियां मुस्तकबिल में आला और मातहत अदलिया के किसी भी जज से राबता ना करें। IG पंजाब भी मातहत अफसरों को अदलिया में मुदाखलत से रोकें। इंसदाद दहशतगर्दी अदालतों के जजेस को अपने मोबाइल में हर कॉल को रिकॉर्ड करने की हिदायत। सिक्योरिटी के हवाले से अगर कोई हिफाजती इक़दाम करने हैं तो मुतालिका जज से मुशावरत और इत्तफाक़ राय के बगैर ना किए जाएँ। खुसूसी अदालतें 9 मई के तमाम केसेस के तरजीही बुनियादों पर फैसले करें। ATC जज सरगोदा के मामले पर अदालती अमला तफ्तीश में मुकम्मल ताउन करे। तफ्तीशी अफसर तफ्तीश की वीडियो रिकॉर्ड करके हाई कोर्ट को फ्राहम करे। अदालत का मलदरामद रिपोर्ट 8 जुलाई तक जमा कराने का हुक्म। अप्स एंड डाउन्स होते हैं, उनको थ्रेट नहीं समझना चाहिए। यू टैकल द पॉलिटिकल जो करंट्स हैं उनको टैकल करना चाहिए आपको सियासी तौर के ऊपर। कभी आप हार जाते हैं, कभी जीत जाते हैं। वी आर पॉलिटिकल एनिमल्स। आपकी अपनी पार्टी कितनी सीरियस है इस डायलॉग के लिए? हमारी पार्टी रेडी है। ऑफर्स पे एस्टैब्लिशमेंट की क्या पोजीशन है? एस्टैब्लिशमेंट को क्या एतराज़ हो सकता है अगर पॉलिटिकल फोर्सेस मिलके इस मुल्क के लिए कोई बेहतरी का रास्ता। अडियाला के मकीन को एक बार फिर मुज़ाकरात की पेशकश। बरतानवी नशरियाती इदारे को इंटरव्यू में वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं, अगर सियासी ताकतें मिलकर मुल्क के लिए बेहतरी का रास्ता निकालना चाहती हैं तो एस्टैब्लिशमेंट को क्या एतराज़। साबिक वज़ीर आज़म की रिहाई से कोई ख़तरा नहीं समझते। बानी PTI वज़ीर आज़म की बातचीत की पेशकश को संजीदा लेंगे, लेकिन हुकूमत मुज़ाकरात के लिए तैयार है। एतराफ़ किया, चीन को CPEC पर सिक्योरिटी से मुतालिक तहफ़्फ़ुज़ात हैं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम पर कोई एतराज़ नहीं किया। दहशतगर्दी में शिद्दत के बाद हमें एक नई सफ़ाराई की ज़रूरत थी। अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने अमरीकी करारदाद का फिर तज़किरा छेड़ दिया। कहा, पूरी दुनिया को पाकिस्तान के इंतखाबात पर एतराज़ है। तहरीक इंसाफ को मैंडेट वापस मिलना चाहिए। बतौर सेक्रेटरी जनरल इंसाफ नहीं कर सकता, इसलिए इस्तीफ़ा दिया। निकाह केस के फैसले को हाई कोर्ट में चैलेंज करने का ऐलान। आवाम को भी खबरदार कर दिया। बोले, हुकूमत ने बजट पास करवाया, अब महंगाई का तूफान आएगा। मोहसिन नकवी हुकूमत ने 450 अरब की गंदम दरामद की। इस पर बहुत कमीशन बनाया गया। अब बरामद करने का इंदिया दिया जा रहा है, दोबारा से पैसा बनाया जाएगा। एक इजलास ऐवान में, दूसरा मैदान में। पंजाब असम्बली के मुअत्तल अरकान को हुदूद में दाखिले से रोक दिया गया। मुअत्तल 11 अरकान का धरना। ऐवान से बाहर अपनी असम्बली लगा ली। अपोजिशन के 108 अरकान की शिरकत। वकास माह ने स्पीकर के फ़राइज़ सर अंजाम दिए। कई करारदाद मंसूर। अपोजिशन रुकन मोहम्मद नईम की स्पीकर मलिक मोहम्मद अहमद खान के खिलाफ तहरीक इस्तेहकाक। कहा, जमहूरी तारीख में पहली बार अपोजिशन लीडर का चैम्बर बंद करवा दिया गया। ये लोग जमहूरियत नहीं बादशाहत पर यकीन रखते हैं। अपोजिशन का मुअत्तल अरकान की बहाली तक बाइकॉट जारी रखने का ऐलान। अपोजिशन लीडर अहमद खान ने कहा कि हमारे 11 लोगों को मुअत्तल किया गया जो गैर आइनी है। स्पीकर मलिक मोहम्मद अहमद खान इस वक्त पार्टी बन गए। इलामती इजलास गैर मुय्यना मुद्दत तक मुलतवी। पंजाब के ऐवान में अपोजिशन और हुकूमत में कशीदगी। स्पीकर मलिक मोहम्मद अहमद खान ने मुअत्तल अरकान के ऑर्डर पढ़कर सुनाए। हुकूमती बेंच की तरफ से पहली बार हंगामा राई। अपोजिशन रहनुमा राना आफ्ताब को बोलने ना दिया गया। राना आफ्ताब ने कहा कि स्पीकर साहब हुकूमती अरकान को खामोश कराएं। मलिक मोहम्मद अहमद खान ने जवाब दिया कि कल आपने भी शोर शराबा किया, अब आप भी इसी शोर शराबे में बोलें। हुकूमती अरकान ने अपोजिशन को ज़िमनी बजट पर कटौती की तहरीक पेश नहीं करने दी। वज़ीर ख़जाना मुश्तबा शुजाउर रहमान ने ज़िमनी बजट ऐवान में पेश कर दिया। अपोजिशन की जमा कराई गई कटौती की तहरीकें मुस्तरद कर दीं। अपोजिशन अरकान का एहतजाज, वॉकआउट। अपोजिशन की गैर मौजूदगी में पंजाब का ज़िमनी बजट मंसूर। स्पीकर की अपोजिशन को वार्निंग। कहा, ऐवान का माहौल की सूरत हाल ख़राब करने की इजाज़त नहीं देंगे। मलिक मोहम्मद अहमद खान का एथिक्स कमेटी के क़याम का ऐलान। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ और नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत खुसूसी इजलास। मरी की डेवलपमेंट और बहाली के प्रोजेक्ट्स का जायज़ा। रावलपिंडी से मरी टूरिस्ट ग्लास ट्रेन प्रोजेक्ट की तजवीज़ पर इत्तेफाक। GPO चौक से
ہوٹل متبادل مقام پر منتقل کرنے کی تجویز پر اتفاق۔ اولڈ راولپنڈی مری کشمیر روڈ کی تعمیر اور توسیع کی بھی منظوری۔ نواز شریف نے کہا غریب آدمی کو تنگ نہ کیا جائے، حکومت سٹال خود لگا کر دے۔ پاکستان کے بجٹ اور آئی ایم ایف سے متعلق افواہیں بے بنیاد اور جھوٹی ہیں۔ سینیٹر فیصل وافٹر نے ایکس پوسٹ میں کہا اس پروپیگنڈا اور من گھڑت افواہوں سے پاکستان کو نقصان پہنچانے والوں کے خلاف سخت قانونی ایکشن لیا جائے گا۔ مزید لکھا انتشاری ٹولے اس سے جڑے منصوبہ ساز اور سہولت کاری کرنے والوں کے گرد گھیرا تنگ۔ پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم میں سیز فائر، ملکی ترقی اور خوشحالی کے لیے مل کر کام کرنے پر اتفاق۔ بلاول بھٹو سے ایم کیو ایم پاکستان کے وفد کی بیٹھک۔ خالد مقبول صدیقی کی سربراہی میں مصطفیٰ کمال، فاروق ستار اور دیگر کی ملاقات۔ ذرائع کے مطابق فریقین نے مستقبل میں رابطے جاری رکھنے کا فیصلہ کیا۔ بارش سے گرمی گئی تو حبس آ گئی، شہری پسینے سے شرابور۔ بلوچستان اور سندھ میں گرمی کی لہر بھی برقرار۔ نوکنڈی میں پارہ 47 کو چھو گیا، بھاولپور اور دلبدین 46، سبی، دادو، بھکر اور جیکب آباد میں 45 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ، پشاور اور ملتان 40، کراچی، لاہور اور فیصل آباد 39، اسلام آباد 30، کوئٹہ 35 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ بجلی کی آنکھ مچولی، عوام پریشان، دن ہو یا رات لائٹ جائے لگاتار۔ شہری علاقوں میں 8 سے 10، دیہات میں 12 سے 16 گھنٹے بتی گل رہنے لگی۔ لاسز والے علاقوں میں 16 سے 18 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ۔ کراچی میں غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ پر شہری سڑکوں پر نکل آئے۔ لاہور، گجرانوالہ اور فیصل آباد میں بھی عوام کا پارہ ہائی۔ شہری کہتے ہیں ہزاروں روپے بل جمع کرانے کے باوجود بجلی نہیں ملتی۔ آئی ایم ایف کے مطالبات ابھی اور بھی ہیں۔ بجٹ میں ٹیکسوں کی بھرمار کے باوجود نئی فہرست آ گئی۔ عالمی مالیاتی ادارے نے 9-10 جولائی سے پہلے بجلی اور گیس مزید مہنگی کرنے کا مطالبہ داغ دیا۔ عالمی مالیاتی فنڈ کی ٹیکس چھوٹ اور رعایتیں ختم کرنے کے فیصلے کی تعریف، سخت معاشی فیصلوں کو معیشت کے لیے ضروری قرار دیا۔ وزارت خزانہ کے ذرائع کے مطابق آئی ایم ایف چاہتا ہے گیس کے ریٹ بڑھا کر سبسڈی کو کنٹرول کیا جائے۔ نئے قرض پروگرام کے لیے بجلی مہنگی کرنے کے نیپرا کے فیصلے پر بھی فوری عمل درآمد کیا جائے۔ آئی ایم ایف وفد جولائی کے دوسرے ہفتے پاکستان آئے گا۔ بجلی بلوں پر اضافی ٹیکسز کے خلاف تاجر برادری ڈٹ گئی۔ حکومت کو ٹیکس، فکس ٹیکس اور سلیب ختم کرنے کے لیے آج کا الٹیمیٹم۔ مطالبات تسلیم نہ کیے جانے پر 1 جولائی سے ہڑتال کی کال دے دی۔ آل پاکستان انجمن تاجران کے صدر اجمل بلوچ اور دیگر تاجر رہنماؤں نے اسلام آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا حکومت آئی پی پیز معاہدوں پر نظر ثانی کرے۔ وابڈہ ملازمین کی مفت بجلی کا بوجھ بھی عوام پر ڈالا جاتا ہے۔ کراچی میں محکمہ ایکسائز کی جانب سے پریمیم نمبر پلیٹس کی نیلامی کی تقریب۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل انعام میمن نے کہا تقریب کا مقصد ایلیٹ کلاس نہیں، ایک نوبل کاز ہے۔ یو اے ای میں 1 کروڑ 40 لاکھ ڈالرز کی نمبر پلیٹ نیلام ہوئی۔ یو اے ای میں بھی یہ رقم چیریٹی میں استعمال ہوتی ہے۔ نیلامی سے جتنے پیسے جمع ہوں گے سیلاب زدگان کے گھروں کے لیے دیے جائیں گے۔